नाज़रीन इकराम 1962 में पाकिस्तानी साइंसदानों ने महज 9 माह के कलील अरसे में रहबर 1 रॉकेट का कामयाब तजुर्बा किया था। मगर इस शानदार आगाज़ के बाद तकरीबन 60 साल बाद पाकिस्तान का खलाई प्रोग्राम महज कम्युनिकेशन सेटेलाइट्स तक महदूद है, जबकि दुनिया खलाई दौड़ में बहुत आगे जा चुकी है। सैटेलाइट से मिलने वाली सहूलियात हमारी ज़िंदगी का अहम हिस्सा बन चुकी हैं, जिनके बगैर किसी भी मुल्क का सर्वाइव करना नामुमकिन हो चुका है। आज जो हम फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, लाइव शो देखते हैं, ये सब सैटेलाइट्स के ज़रिए ही मुमकिन हो रहा होता है। यही नहीं बल्कि ज़मीनी, समंदरी और फ़िज़ाई रास्तों में सिमत का तयन भी इन्हीं सैटेलाइट्स के ज़रिए होता है। और सबसे बढ़कर आज हर मुल्क के दिफाई सिस्टम में सैटेलाइट का अहम किरदार है। सैटेलाइट की मदद से इंडिया जैसे ममालिक भी चांद पर पहुंच चुके हैं। अमेरिका खला में एटमी मिसाइल भेज चुका है, जबकि चीन और रूस लेज़र टेक्नोलॉजी खला में नस्ब करने का इरादा रखते हैं। इसी तरह चीन खला में अपना रिसर्च सेंटर भी कायम करने जा रहा है, जिसकी तफसीलात पाक विड्स फॉर यू चैनल की गुज़िश्ता वीडियोज़ में दी जा चुकी हैं। नाज़रीन इकराम, सैटेलाइट्स को खला में भेजने का आगाज़ दूसरी जंग अज़ीम के बाद हुआ था। दूसरी आलमी जंग के बाद आलमी मंजरनामा तब्दील हो चुका था। आलमी ताकतें जान गई थी कि आने वाला दौर टेक्नोलॉजी का दौर होगा, जिसमें मैदान जंग के बजाय जंगें टेक्नोलॉजी से लड़ी जाएंगी। इस दौर में रूस और अमेरिका के दरमियान खलाई दौड़ अरूज पर थी। ऐसे में 12 सितंबर 1962 को साबिक अमरीकी सदर जॉन एफ कैनेडी ने ऐलान किया कि 60 की दहाई के इख्तिताम तक अमेरिका अपना पहला खलाबाज चांद पर बाहिफाजत उतारेगा। कैनेडी के इस अचानक ऐलान के बाद नासा के इंजीनियर्स और साइंसदान शदीद दबाव में थे। दीगर वजूहात के अलावा उनके पास मिशन की ट्रैजेक्टरी या वो रास्ता जिससे चांद पर महफूज लैंडिंग और ज़मीन पर वापसी मुमकिन होती, उसके मुतल्लिक़ दुरुस्त एदाद व शुमार नहीं थे। इस दौर में जो लोग ये तवील और कठिन कैलकुलेशन किया करते थे, उन्हें ह्यूमन कंप्यूटर कहा जाता था। नासा के साइंसदानों को उस वक़्त एक मसला ये भी दरपेश था कि उन्हें बहरे हिंद के ऊपर फ़िज़ाई सूरत हाल जानने की ज़रूरत थी, जिसे वो ब्लैक होल ऑफ डाटा कहते थे। इस रीजन से भलाई एटमॉस्फेयर में हवाओं के दबाव, उनकी रफ्तार, दर्जा हरारत और मुकम्मल स्ट्रक्चर की तफसीली मालूमात मिल सकती थीं। नासा के माहिरीन ने खित्ते के सभी ममालिक को इस तजर्बे की ऑफ़र की थी, जिसमें भारत भी शामिल था। खुशकिस्मती से इन्हीं दिनों पाकिस्तान के सदर जनरल अयूब खान अमेरिका के दौरे पर गए, जिनके साथ उनके साइंसी मशीर डॉक्टर अब्दुल सलाम भी थे। जुलाई 1961 में पाकिस्तान ने खित्ते के बालाई एटमॉस्फेयर की जांच के लिए अपना खलाई मिशन भेजने की ऑफ़र कबूल की। उस वक़्त डॉक्टर तारक मुस्तफ़ा एटॉमिक एनर्जी कमीशन में सीनियर इंजीनियर थे, जिन्होंने रहबर 1 रॉकेट लॉन्च प्रोजेक्ट को लीड किया था। नासा के साथ पाकिस्तान का ये ताउन 2 हिस्सों पर मुश्तमिल था। पहले पाकिस्तानी साइंसदानों को रॉकेट रेंज तैयार करके नासा को दरकार डाटा फराहम करने के लिए बुखारात का तजुर्बा करना था, जबकि दूसरे हिस्से में 1961 से 1964 तक मज़ीद रॉकेट लॉन्च करने थे। रिसर्च के मुताबिक उस वक़्त सैटेलाइट प्रोग्राम की टीम पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन का हिस्सा थी और स्पार्को की बाकायदा तश्कील नहीं हुई थी। कुछ ही माह में पाकिस्तानी साइंसदानों की टीम को आइसलैंड रॉकेट रेंज का दौरा करवाया गया और ज़रूरी साजो सामान के अलावा तरबियत भी फराहम की गई। इस टीम में डॉक्टर सलीम महमूद, अहमद ज़मीर फ़ारूक, सिकंदर ज़ुमान और महकमा मौसमियात से रहमतुल्लाह शामिल थे। इन साइंसदानों ने दिन रात मेहनत करके बलूचिस्तान के साहिली इलाके सोनमियाती में न सिर्फ रॉकेट रेंज कायम की, बल्कि सिर्फ 9 माह के कलील अरसे में पाकिस्तान के पहले रॉकेट रहबर 1 का कामयाबी के साथ तजुर्बा करके मुतलका डाटा नासा के माहिरीन को फराहम किया। नासा के माहिरीन को अपोलो सीरीज़ के लिए बहरे हिंद, बहरा अरब के ऊपर चंद मखसूस मुकामात पर बुखारात की तस्वीर दरकार थीं। इस मकसद के लिए सोनमियाती के अतराफ़ में 5 मुकामात पर कैमरे नस्ब किए गए और 11 जून 1962 को रहबर 1 रॉकेट के ज़रिए 50 से 100 मील की बुलंदी पर सोडियम के बुखारात छोड़कर मतलूबा तस्वीर हासिल की गईं।
اس تجربے سے جو ڈیٹا حاصل ہوا اس سے ان کی ٹیم کو بحر عرب کے اوپر موسموں کے پیٹرن، بادلوں کا بننا اور سائیکلون وغیرہ کے متعلق اہم معلومات مل گئیں۔ اس کامیاب تجربے کے ساتھ پاکستان مسلم دنیا کا پہلا اور عالمی سطح پر 10واں ملک بن گیا جس نے اپنا راکٹ لانچ کیا تھا۔ بھارت نے یہ سنگ میل 15 ماہ بعد نومبر 1963 میں عبور کیا تھا۔ پاکستان کی جانب سے رہبر سیریز کا دوسرا راکٹ چند دن بعد 11 جون 1962 کو لانچ کیا گیا تھا۔ بعد میں پاکستان اسپیس اینڈ اپر ایٹماسفیئر ریسرچ کمیشن کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا گیا جسے اسپارکو کہا جاتا ہے۔ اسپارکو کے میرپور میں بنائے گئے راکٹ پلانٹ میں رہنما اور شہپر سیریز کے راکٹ کامیابی کے ساتھ تیار کیے گئے تھے۔ اگلے برسوں میں اسپارکو کو فنڈز کی کمی کے علاوہ انتظامی معاملات میں مسائل کا بھی سامنا رہا۔ فی الوقت اسپارکو ساؤنڈنگ، کمیونیکیشن اور ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ پر توجہ مرکوز رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان نے 2011 میں چین کے تعاون سے اپنا پہلا کمیونیکیشن سیٹلائٹ پاک سیٹ 1R لانچ کیا تھا جس کا مقصد براڈ بینڈ انٹرنیٹ، ٹیلی ایجوکیشن وغیرہ کی سروسز فراہم کرنا تھا۔ 2018 میں پاکستان نے چین کے تعاون سے مقامی طور پر تیار کردہ ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ بھی لانچ کیے تھے۔ جولائی 2019 میں اس وقت کے وفاقی وزیر سائنس نے اعلان کیا تھا کہ پاکستان خلائی مشن کے لیے خلابازوں کی بھرتی کا عمل 2020 میں شروع کرے گا اور 2022 تک پاکستان کا پہلا انسان بردار مشن خلا میں بھیجا جائے گا۔ یہ اعلان بھارت کے چاند کی جانب بھیجے جانے والے مشن چندریان 2 کی لانچ کے 2 دن بعد سامنے آیا تھا، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی ہے اور نہ ہی اس کے بعد نئی آنے والی حکومتوں نے اس بارے میں کوئی خبر دی ہے۔ ملکی خلائی ماہرین کے مطابق پاکستان کا خلائی پروگرام ناسا کی اپولو سیریز کے ساتھ شروع ہوا تھا۔ 70 کی دہائی میں ناسا نے جتنے مشن بھیجے وہ چاند سے متعلق تھے، مگر پھر 1980 سے خلائی پروگرام اور تحقیق میں بتدریج کمی آتی گئی جو صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ عالمی سطح پر بھی تھی۔ اس کے بعد اب گزشتہ 2 اشروں میں خلا کی تسخیر کی سرگرمیوں میں تیزی آئی ہے۔ بھارت، چین اور متحدہ عرب امارات کے خلائی مشنز کے علاوہ پرائیویٹ کمپنیاں جیسے اسپیس ایکس اور ورجن گلیٹک بھی کافی سرگرم ہیں، لیکن پاکستان ان مشنز میں اپنا حصہ نہیں ڈال رہا۔ پاکستانی خلائی ماہرین کے مطابق صرف خلا میں مشن یا خلاباز بھیجنے کا سٹیٹس حاصل کرنا مقصد نہیں ہونا چاہیے، جیسے کہ ابھی 20 جولائی کو بلیو ورجن کے مالک جیف بیزوف خلا میں گئے، بلکہ ہمیں کوئی ایسی سائنس یا ٹیکنالوجی متعارف کروانی چاہیے جو دنیا میں ابھی تک کہیں نہ ہو، جیسے چند برس قبل گریویٹیشنل ویوز کے تجربے کیے گئے جو ایک خاص ہدف کے تحت ہوئی اور جن سے تحقیق میں نئی راہیں ہموار ہوتی ہیں۔ ناظرین اکرام، اس وقت پاکستان چین کے بڑے خلائی پروگرامز میں شامل ہے اور معلومات کے مطابق آنے والے چند سالوں میں چین اور پاکستان کے خلائی مشن دنیا کو سرپرائز دیں گے، جن میں انسان بردار خلائی شٹل بھی شامل ہیں۔ چین نے اپنے خلائی ریسرچ سینٹر اور مون ریسرچ سینٹر کے مشن میں پاکستان کو حال ہی میں شامل کیا ہے۔ ماہرین کے مطابق ان مشنز کی کامیابی کے بعد پاکستان کا خلائی پروگرام ایک مرتبہ پھر بحال ہو جائے گا۔